अस्सलाम वालेकुम। वर्ल्ड वॉइस डिजिटल से मैं हूं तारक जमाल और मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है सीनियर कॉलम नगार, सीनियर साफी जनाब आबद त्यामी साहब, जो किसी तारफ के मोहताज नहीं है। पाकिस्तान में इलेक्शन की आमद है और हर दौर में इंतखाबात के दौरान नौजवानों और मीडिया का किरदार बड़ी अहमियत का हामिल रहा है। आज के इलेक्शन में नौजवान बिलाशुबा पाकिस्तान में खासी अक्सरियत में है और मीडिया का भी अब वो रोल एडवांस शक्ल इख्तियार कर चुका है। डिजिटल मीडिया है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, प्रिंट मीडिया है। तो इस सब पर हम ताहमी साहब से बात करेंगे। इससे पहले आपसे दरखास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन के बटन को जरूर दबाएं ताकि हमारी वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंचती रहे। ताहमी साहब, ये आप बड़े सीनियर साफी हैं और आपने एक अरसा मीडिया में गुजारा है, तो आप ये फरमाइएगा कि नौजवानों का किरदार और जो मीडिया का किरदार है इसकी क्या अहमियत है, और ये जो इलेक्शन आ रहा है इसमें पहले मीडिया के हवाले से बताइएगा कि मीडिया को किस तरह का किरदार अदा करना चाहिए माजी की निस्बत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए तारिक जमाल साहब, ये मीडिया का किरदार और नौजवान वोटर्स जो है, ये दोनों ही 2024 के इलेक्शन के लिए बहुत अहम है। उसमें एक चीज़ तो ये है कि इलेक्शन कमीशन की जो रिपोर्ट है उसके मुताबिक जो 18 से 35 साल की उम्र के वोटर्स हैं वो तकरीबन 40% जो है वो है 46% जो है वो वोटर्स हैं। अब ओवरऑल अगर पाकिस्तान में नौजवानों को देखा जाए तो वो तकरीबन 65 से भी ज़्यादा है। ठीक है, तो वो जो वोटर्स है वो उनका बड़ा अहम किरदार होगा। उसकी वजह यह है, लेकिन मैं समझता हूँ जो मुझे हालात नज़र आ रहे हैं, मुझे ये ख़दशा है क्योंकि जो नौजवान हैं उनमें कुछ वो नौजवान हैं जो पढ़े लिखे हैं, जो कुछ है वो अनपढ़ हैं, कुछ बड़े शहरों के नौजवान हैं, कुछ छोटे शहरों के नौजवान हैं, कुछ देहात के नौजवान हैं, और एक जो सतह के जो पढ़े लिखे जो नौजवान वोटर्स हैं वो मैक्सिमम उनका जो है वो इंक्लिनेशन जो है या रुझान जो है वो इमरान खान की तरफ है, पीटीआई की तरफ से। अब नौजवान जो है उनको एक ख़दशा है, उनको ख़दशा ये है कि उनका जो मैंडेट ना चुराया जाए, ना चुरा लिया जाए। चूँकि जिस तरह से इलेक्शंस की माहौल को एक मुबहिम सा रखा गया है, ये भी आ रहा है कि जी इलेक्शन होंगे नहीं होंगे, फिर ये है कि जी अच्छा जी उसमें जो है ना वो पाबंदी भी लगाई हुई है मीडिया के ऊपर, ये चीज़ आपने दिखानी है, ये चीज़ नहीं दिखानी। अगर नौजवानों का जो एक आप कह लें कि मैंडेट चुराया गया तो मैं समझता हूँ वो रियासत के लिए बेहतर नहीं होगा। रियासत का मुस्तकबिल जो है उस पर एक सवालिया निशान आ जाएगा बहुत बड़ा। उसकी वजह यह है कि नौजवान जब वो डिटर्मिन है कि वो वोट कास्ट करना चाहते हैं, और जो वोट कास्ट जिसको वो करना चाहते हैं वो उसको कास्ट होता हुआ देखना भी चाहते हैं और उसको जीतता हुआ भी देखना चाहते हैं। अगर आप नताइज जो है उसके बरक्स आते हैं, अगर इलेक्शंस रिग्ड होते हैं, इलेक्शन के शफाफ नहीं होते, तो फिर नौजवान जो है वो बहुत मायूस होगा और उसके असरात जो है वो रियासत पे भी पड़ेगा। अब आ जाए दूसरी तरफ मीडिया के किरदार पे। मीडिया आप देखते हैं कि पहले सिर्फ प्रिंट मीडिया होता था, फिर 2008 के इलेक्शन में भी सिर्फ तकरीबन प्रिंट मीडिया था या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया था। 2013 के इलेक्शन में भी कुछ हद तक जो है वो डिजिटल मीडिया आया है, लेकिन 2018 के इलेक्शन में जो है वो डिजिटल मीडिया ने बड़ा किरदार अदा किया। लेकिन अब जो 2024 के इलेक्शंस हैं उसमें मीडिया, मेन स्ट्रीम मीडिया जो है उसका किरदार मुझे कहीं नज़र नहीं आ रहा। नेगेटिव किरदार वो जो है ना वो मुझे तो उसकी वाइब्स आ रही हैं कि वो नेगेटिव किरदार है। चूँकि 2018 में जो है वो इलेक्शंस में जो है ना वो डिजिटल जो मीडिया था उसका किरदार था। अब टोटली जो 2024 का इलेक्शन है इसमें चूँकि मीडिया जो मेन मीडिया जो है, मेन स्ट्रीम मीडिया, उस पर जो है लोगों की क्रेडिबिलिटी जो है ना वो बड़ी मुतासर हुई है। लोग जो है उसको क्रेडिबल नहीं समझते। फिर साथ ही जो है वो जिस तरह से
سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ دے دیا ہے کہ جی میڈیا کو فلان چیزیں دکھانی چاہیے، فلان نہیں چاہیے، اس ڈیسیجن کے بعد پیمرا نے بھی ایک لیٹر جاری کر دیا ہے جی آپ فلان چیز کو دکھائیں، فلان کو نہ دکھائیں، اور وہ بالکل ایک کمپین جو ہے جن لوگوں کو لانا چاہتے ہیں، جو اتحاد بنوانا چاہتے ہیں، صرف ان کو پورٹری کیا جا رہا ہے، ان کو دکھایا جا رہا ہے، جبکہ جو اصل ووٹرز ہے، نوجوان ووٹرز ہے، وہ بالکل جو ہے نا وہ میڈیا جو مین سٹریم میڈیا ہے اس پہ ریلائی نہیں کر رہا، اور نہ ہی اس کو جو ہے نا وہ دیکھتا ہے، پسند کرتا ہے، وہ ڈیجیٹل میڈیا پہ ہے، اس لیے زیادہ کردار جو ہے وہ ڈیجیٹل میڈیا کا ہوگا۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو پرنٹ میڈیا ہے یا الیکٹرانک میڈیا ہے اس کو جو ہے نا وہ الیکشن کو صاف، شفاف اور فیئر فری بنانے کے لیے جو ہے نا وہ اپنا کردار جو ہے وہ ادا کرنا چاہیے۔ یہ آپ نے بڑی عجیب بات کی کہ میڈیا کا کردار آپ نیگیٹو دیکھ رہے ہیں، یہ نیگیٹو کردار آپ اس کو کوئی ڈیفائن کریں گے کہ کیا نیگیٹو؟ دیکھیں ہمارے ہاں جو ہے نا ایک ہم جب جرنلزم ہم کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ جی اس پارٹی کا جو ہے وہ یہ بڑی پارٹی ہے، اس کی کوریج جو ہے وہ یہ بڑا لیڈر ہے، جو نیوز ویلیو ہوتی ہے اس کے حساب سے ہم دیکھتے ہیں کہ جی اس جو لیڈر کو جو ہے وہ فرنٹ پیج پہ لانا ہے، اس کو فرنٹ پیج پہ باٹم پہ لانا ہے، اس کو بیک پیج پہ لانا ہے، تو وہ اس کی ویلیو کے حساب سے کرتے ہیں۔ اب یہاں اس وقت صورتحال جو ہے جو پاپولر جماعت ہے یا جو زیادہ ووٹر ہے جس جماعت کے یا جس جماعت کو زیادہ پسند کرتے ہیں، اس کو تو ہم نے بالکل ہی بلیک آؤٹ کیا ہوا ہے، اس کی نیگیٹو اس کے خلاف جو ہے وہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں، تو یہ کردار نیگیٹو نہیں تو اور کیا ہے؟ اب یہ جو کردار ہے اس کو لوگ اب سمجھتے ہیں، آپ جتنا آپ اپنی دکانداری جو ہے نا اب اس کی آپ کی دکانداری میڈیا کی نہیں چلنی کہ آپ کمپین کی صورت ہے، اشتہارات کی صورت میں بڑی پارٹیوں سے بڑے گروپوں سے پیسے لے کے تو آپ ان کے خلاف ہیں، لوگوں کو جو ہے نا گراؤنڈ ریئلٹیز کا پتہ ہے، نمبر 1۔ نمبر 2 میں یہ کہوں گا کہ جب تک آپ ان لوگوں کو جب آپ اس طرح سے کریں گے، میری ذاتی رائے ہے کہ یہاں ہمیں جو ورکنگ جرنلسٹ ہے یا جو میڈیا ہے ان کو ایک کوڈ آف کنڈکٹ بنانا چاہیے، جیسے 2008 کے الیکشنز میں جو ہے نا وہ ایک بنایا گیا تھا کہ جی فری میڈیا فار فری پولس، تو اس طرح کا کوئی ایک سلوگن بنا کے اور اس پہ جو ہے ہم سب کو جو ہے ورکنگ جرنلسٹ اور میڈیا اونر جو ہے نا اس پہ جو ہے نا وہ سگنیچر کرنے چاہیے، تاکہ ہم اپنا جو ایک پازیٹیو کردار ہے وہ ہم جو ہے وہ لوگوں کے سامنے لا سکیں، اور ادروائز اگر میڈیا کا پازیٹیو کردار نہیں ہوگا تو جو حالات ہوں گے اس کا ذمہ دار صرف اور صرف میڈیا ہوگا۔ آخری سوال ہے ہمیں سب یہ فرمائیے گا کہ سیاسی جماعتوں کی جانب سے جو منشور جاری کیے جا رہے ہیں ان میں نوجوانوں کے مسائل کو کس حد تک ایڈریس کیا گیا ہے؟ میں آخر میں چونکہ ٹائم بھی تھوڑا ہے میں صرف ایک بات کروں گا، پلاننگ کمیشن سے منسلک ایک ادارہ ہے پاکستان انسٹیٹیوٹ آف ڈیولپمنٹ اکنامکس، اس نے ملک کی 3 بڑی سیاسی جماعتیں جو ہیں جن میں پی ٹی آئی ہے، نون لیگ ہے، پیپلز پارٹی ہے، ان کے منشور کا جو ہے وہ جائزہ لیا ہے۔ اس میں انہوں نے بتایا، اس میں وہ یہ ہے کہ صرف 20% بھی ان جماعتوں نے ان کے جو مسائل ہیں ان کو ایڈریس نہیں کیا۔ اگر یہ صورتحال ہوگی تو وہ تو نوجوان تو مایوس ہو جائے گا، تو سیاسی جماعتوں کو چاہیے کہ وہ اپنے منشور میں نوجوانوں کے مسائل جو ہیں اس کو شامل کریں اور ان کی پارٹیسپیشن جو ہے وہ اس کو ترجیح دے، وہی ہمارا مستقبل۔ ویسے تیامی صاحب لوگ ہمارے ووٹرز جو ہیں وہ زیادہ تر منشور کی گہرائی میں جاتے بھی نہیں ہیں، اس پہ آپ کی کیا رائے ہے؟ نہیں، اب تو جو ہے نا جو یہ چیزیں جو ہے نا وہ دیکھتے ہیں لوگ۔ جی تیامی صاحب بتا رہے تھے کہ انتخابات کے لیے میڈیا کا رول ایک پازیٹیو ہونا چاہیے، ذمہ دار ہونا چاہیے، اور الیکشن کا شفاف اور فری فیئر ہونا ملکی مفاد کے لیے بہت ضروری ہے۔ اس کے ساتھ اجازت دیں، اللہ حافظ۔